अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, आज मैं एक फ़कीर और बादशाह का कहानी सुनाऊंगी। हमारे हौसला अफजाई के लिए एक लाइक करें और वीडियो पर बने रहें। तो शुरू करती हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। कहते हैं एक बादशाह था और एक फकीर था। बादशाह बड़े कल्ले जबरे का आदमी था, बड़े ताक व तरनब से रहता। बड़े छोटे सब उसका नाम सुनकर कांपने लगते थे। फकीर भी बड़े ठस्से का था, दुनिया और दुनिया वालों को कुछ ना गिरवानता। बड़े बड़े अमीर, रईस, लखपति, करोड़पति उसके चौखट पर आठों पहर बैठे रहते और वह किसी के तरह नजर उठाकर ना देखता। बादशाह उस फकीर का बड़ा मातकद था। वह किसी ना किसी तरह फकीर के कुटिया में घुस जाता और देर गए तक उससे बातें करता रहता। अल्हम्दुलिल्लाह, एक बात बादशाह ने नोट की कि जो बड़े अजीब थी कि जब बादशाह फकीर से मिलने जाता, वो अपने गठरी में से एक गोली निकाल कर खाता। आखिर बादशाह से रहा न गया। एक दिन उसने सवाल कर ही दिया कि ये गोली है क्या? फकीर ने पूछा। खाओगे? बादशाह ने कहा, जरूर। फकीर ने अपने गठरी में से एक गोली निकाल कर बादशाह को दी। बादशाह ने वह गोली खाई तो कुछ अजीब ही उसका हाल हुआ। मालूम होता था कि सारी दुनिया की कुव्वत उसमें समा गई है। तवानाई और तरंग की अजीब कैफियत थी। इसने शराब व कबाब की मस्ती में सारा वक्त गुजार दिया। दिन चढ़ा उठा तो सोचने लगा, ये फकीर तो बड़ा तरहदार निकला। रोज ये गोलियां खाता है तो सरूर व कैफ से ना जाने उसका क्या हाल होता होगा। चलकर पूछ लेना चाहिए। चुनांचे वह फकीर की कुटिया पर पहुंचा। फकीर उसका मंतजर ही था। बादशाह आया तो बोला, इस कदर जल्दी कैसे आ गए? बादशाह ने कहा, कैसे ना आता, आपने करम जो किया था। फकीर ने पूछा, कौन सा करम? बादशाह ने कहा, वह जो केमिया की एक गोली आपने मुझे दी थी, उसने वह तमाशा दिखाया कि क्या कहूँ। मैं ये पूछने आया हूँ कि ये गोलियां खाकर आपका क्या हाल होता है। फकीर ने कहा, बदबख्त, तू अपने फितरत ये गया में अपने वाजिया ये रहता हूँ। कुव्वत तनवाई पर मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ और उसे इबादत के काम में लाता हूँ। सूरह शम्स में इरशाद रब्बानी है कि हमने इंसान में अच्छाई और बुराई दोनों की कुव्वतें दी है। उसे अच्छा बुरा समझा भी दिया है। जिसे अल्लाह का डर नहीं होता, वह अपने सलाहियतों को बुराइयों में गंवा देता है। खैर, जो होना था सो हुआ। अब तेरी जिंदगी की तरफ 40 दिन बाकी रह गई है। जो जी चाहे सो कर। हाँ, ये डब्बे मुझसे ले जा। उसमें उसी केमिकल की 40 गोलियां हैं। ये सुनना था कि उसके चेहरे का रंग उड़ गया, ठंडी पसीने छूट गई। वह जहाँ बैठा था वहाँ से उठ ना सकता था। फकीर ने कहा, घबराने की क्या बात है, मरना तो एक दिन है ही। अब तुमको चाहे कि
چاہیے کہ غصہ نہ سے ہو جاؤ، توبہ کرو اور اللہ کی یاد میں مہو ہو جاؤ۔ گولیاں کھایا کرو، اس سے عبادت کے لیے عبادت کے لیے قوت رہے گی۔ بسا وہاں سے محل آیا، سلطنت ولی عہد کے حوالے کی اور خود دنیا سے رشتے ناطے توڑ کر یاد خدا میں لگ گیا۔ 40 دن کیا ہوتے ہیں 40 دن کیا ہوتے ہیں پر لگا کر اڑ گئی۔ جب 40 دن کے بعد وہ مارا نہیں تو فقیر کے پاس گیا، بولا حضرت موت نہیں آئی۔ جواب ملا اللہ کا شکر ادا کرو، مگر یہ بتاؤ کہ وہ گولیاں کھائی تھی کہ نہیں؟ کہا ہاں کھائی تھی۔ پوچھا ان کا کوئی اثر ہوا؟ بادشاہ نے جواب دیا کیا اثر کرتے، موت آنکھوں کے سامنے کھڑی تھی۔ فقیر نے کہا ظالم، تجھے تو موت نے 40 دن کی مہلت دی تھی، پھر بھی گولیاں کوئی اثر نہ دکھا سکی۔ تو یہ معلوم کرنے آیا تھا کہ روز یہ گولیاں میں کھاتا ہوں تو مجھے پر کیا اثر ہوتا ہے۔ سن، مجھے تو ایک گھڑی کا بھی یقین نہیں، ہر وقت موت کا تصور سامنے رہتا ہے، مجھ پر یہ گولیاں کیا اثر کرے گی؟ اسی واسطے اللہ کے رسول استخاذہ کے بعد فوراً تیمم فرما لیا کرتے تھے۔ صحابہ رضی اللہ عنہ عرض کرتے کہ یا رسول اللہ، پانی موجود ہے، وضو کر لیجئے، تو کچھ ارشاد فرماتے اس کا مطلب ہوتا ہاں وضو تو کرنا ہے ہی، لیکن میں تیمم پہلے اس لیے کر لیتا ہوں کہ کیا معلوم پانی کے پاس پہنچنے تک زندہ رہتا بھی ہوں یا نہیں۔ بسا چپ سیدھا بیٹھا رہا تو فقیر نے کہا میں نے تیرے اصلاح کی کوشش کی اور تجھے وہ بات بتا دی جسے تو بھول بیٹھا تھا، جا اب زندگی کے جتنے دن بھی باقی رہ گئی ہے کم سے کم ان میں سنبھل کر چل۔ ہم فقیروں سے تجھے کیا لینا، دنیا یہی 2 بول ہے جو ہم تجھ سے کہہ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ تجھے نیک توفیق عطا فرمائے۔ اللہ اکبر۔ آدمی ہمیشہ سے سنتا آیا ہے کہ سامان 100 برس کے ہی پل کی خبر نہیں، مگر اس کی آنکھوں پر غفلت کی ایسی پردے پڑے رہتے ہیں کہ جب وہ لوٹ گھسٹ اور ہوش زرگری میں پڑ جاتا ہے تو موت کو بھول جاتا ہے۔ حکم ہے کہ موت کو یاد رکھو کہ اس سے گناہ چھوٹ جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔